वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज का दिन वैसे तो बहुत अहम है। उन्होंने एक पूरे मुल्क में कॉल दी हुई है, जहां हुकूमत जो है वो कश्मीर के हवाले से दिन मना रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए आज का दिन जो है वो इमरान खान के नाम है, क्योंकि इमरान खान साहब को जेल में अब 2 साल हो गए हैं और आज बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो पूरे मुल्क में उनकी रैलीज़ निकल रही हैं इमरान खान की रिहाई का मुतालबा करते हुए। मगर एक तरफ तो ये एहतजाज की सियासत जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जारी रहेगी, जिस भी शेप में, चाहे वो मौसर हो कि ना हो। मगर दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लीगल चैलेंजेस हैं, यानी कि कानूनी उनके जो मसले मसाइल हैं, वो बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। इमरान खान साहब के केसेस एक तरफ, उनकी बेगम के केसेस, मगर इसके अलावा अब जो नया एक सिलसिला शुरू हुआ है कि 9 मई के फ़ैसले आ रहे हैं और 9 मई के फ़ैसले न सिर्फ उनमें सज़ाएं हो रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को, बल्कि उसके फ़ौरन बाद उनकी डिस्क्वालिफ़िकेशंस भी हो रही हैं। तो ये अभी थोड़ी देर पहले ही हमें बताया गया कि अपोजिशन के में जो के लीडर हैं नेशनल असेंबली में और उमर अयूब साहब, और अपोजिशन लीडर सेनेट में जो हैं शिबली फराज साहब, इन समेत 9 जो अरकान हैं नेशनल असेंबली के और सेनेटर जो हैं, उनको नाअहल करार दे दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। ये नोटिफिकेशन जो है जारी कर दिया गया है, और ये इसलिए जारी किया है क्योंकि इन लोगों को 9 मई के केसेस में सज़ा हुई है। ये अब जो लोग हैं, इनका मुस्तकबिल क्या होगा? क्या ये इन डिसीजंस को अपील करेंगे? अगर अपील करेंगे तो ये भी सवाल उठ रहा है कि अभी तक इन्होंने क्यों नहीं अपील दायर की, और अगर इनकी अपील पे कोई इनको सुनवाई नहीं होती या इनका केस सुना जाता है तो रिलीफ नहीं मिलता, तो फिर मुल्क में हम बहुत से नए या बाई इलेक्शंस भी देखेंगे। ये भी कहना ज़रूरी है कि 2 और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर्स हैं, उनकी भी पिछले दिनों में डिस्क्वालिफ़िकेशन हुई। एक की 9 मई के केस में हुई, तो जमशेद दस्ती साहब जो हैं, उनका जो केस था वो उनकी फ़ेक डिग्रीज़ के हवाले से था। न सिर्फ उन दोनों को रिलीफ मिला है, बल्कि जो उनकी नशिस्तों पर बाई इलेक्शन कॉल हुआ था, वो भी, उसका भी स्केड्यूल जो है वो मुअत्तल कर दिया गया है। क्या ये जो बाकी बड़े नाम हैं, और ये डेफिनेटली ज़्यादा बड़े नाम हैं, क्या इनको भी रिलीफ मिलेगा? क्योंकि एक तरफ तो 9 मई के केसेस हैं, फिर जो जजमेंट्स आई हैं उन पर बहुत तनकीद हो रही है। कुछ लोगों का ये ख़याल है कि ये जो फ़ैसले आए हैं ये बहुत कमज़ोर फ़ैसले हैं, और जब भी ये चैलेंज होंगे हाई कोर्ट्स में या उससे ऊपर, तो इनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिलीफ मिलेगा। मगर ये भी कहना आसान है आजकल, मगर 26वीं आईनी तरमीम के बाद बहुत से लोगों का ये भी ख़याल है कि जो अदालतें हैं वो भी इतनी अब बदल चुकी हैं, या उनमें इतनी तब्दीली आ गई है कि शायद ये रिलीफ़ लेना इतना आसान ना हो, बावजूद इसके कि जजमेंट्स जो हैं वो काफ़ी फ्लॉड हैं कुछ लोगों के ख़याल पे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती तो है कि वो इनको अपील करेगी। सलमान अकरम राजा साहब सेक्रेटरी जनरल हैं जमात के, उन्होंने कहा कि इनके ख़िलाफ़ जो फ़ैसलों के ख़िलाफ़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो आला अदालतों में जाएगी। अब देखते हैं हाउ दिस सिचुएशन डेवलप्स एंड व्हाट हैपन्स। हुकूमत ऑफ कोर्स बार बार यही कह रही है कि ये तो कानूनी प्रोसीडिंग्स हैं और जस्टिस विल टेक इट्स कोर्स। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद एहसान अहमद साहब, माहिर कानून है, और हमें ज्वाइन किया अब्दुल मुईज़ जाफरी साहब ने। ये भी माहिर कानून है, बहुत गहरी नज़र दोनों रखते हैं सारे मामलात पे और सियासत पे। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। हाफिज़ साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। सर, पिछले हफ्ते भी हमने इस इशू को डिस्कस किया, कुंवर दिलशाद साहब थे हमारे एक शो में, तो वो उनके ख़याल में इलेक्शन कमीशन थोड़ा सा ज़्यादा वक्त दे सकता था इन लोगों को नोटिफिकेशन जारी करने से पहले। उन्होंने हवाला दिया बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का 90s में, कि जैसे उनको भी एक बहुत मशहूर केस में उनकी डिस्क्वालिफिकेशन हुई थी, तो इलेक्शन कमीशन ने उनको बल्कि जितना मैंडेटेड वक्त था 15 दिनों का, उससे ज़्यादा दिया, 30 दिनों का दिया। यहाँ आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन ने कुछ जल्दी कर दी है, थोड़ा और इंतज़ार कर सकते थे?
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو یہ ہے کہ آرٹیکل 63(1)H کے نیچے جتنی بھی یہ ڈسکوالیفیکیشنز آئی ہیں اس کے اندر دو پیریڈز کا ذکر ہے۔ ایک اسپیکر کا پیریڈ کا ذکر ہے کہ وہ 30 دن تک ان چیزوں کو روک سکتا ہے، اور اگر وہ روکتا ہے 30 دن تک نہیں دیتا تو 30 دن کے بعد جو ریفرنس ہے، اگر کسی ممبر آف پارلیمنٹس کی کنوکشن 2 یا 2 سال سے زیادہ ہوتی ہے تو وہ ایک ریفرنس جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھجوائے گا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس 90 ڈیز کا ایک پیریڈ ہے کہ وہ 90 ڈیز تک ان چیزوں کو روک سکتا ہے، اور اس کے بعد 90 ڈیز تک جو ہے اس کے اندر اس نے ایک فیصلہ کرنا ہے۔ اب یہ ہے کہ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ 90 ڈیز کا نہیں 90 ڈیز کا ہے ایک پروسیس جو ہے، بٹ سائملٹینیسلی جس آپ اس وقت ایک پولیٹیکل انوائرمنٹ کے اندر ہیں اور جس کے اندر ایز اے پولیٹیکل پارٹی ایز اے انڈیویجولز جو ہیں، آپ کے جو پراپر فورمز ہیں جب آپ ان کو ٹارگٹ کرتے ہیں، جب آپ ان کے اوپر کوسچنز مارک کھڑا آپ ان پہ کرتے ہیں، یا آپ ان کی نیوٹرلٹی کے اوپر آپ بات کرتے ہیں، یا آپ ان کی ایگزسٹنس کے خلاف آپ بات کرتے ہیں، یا اس کے بعد یہ ہے کہ آپ اس پروسیس کو چیلنج کرتے ہیں، تو پھر اس کی آپ کو ایک پولیٹیکل یا لیگل پرائس جو ہے وہ دینی پڑتی ہے، اور وہ پولیٹیکل یا لیگل پرائس جو ہے وہ پی ٹی آئی ایز اے پارٹی کی صورت میں بھی دے رہی ہے اور ایز اے انڈیویجولز کی صورت کے اندر بھی دے رہی ہے۔ اب جن کیسز کا آپ نے ریفرنس کیا ہے 9 مئی کے اندر جو ہے جو آئے ہیں، اب یہ ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ چلیں فالس امپلیکیشنز ہے، معیز بھی جو ہے لائر ہے، جب بھی کوئی آپ پہ فالس امپلیکیشنز بھی یا کوئی چیز آتی ہے تو آپ کے پاس ایک فورم جو ہے وہ کورٹس کا ہوتا ہے۔ کورٹس کے اندر آپ جاتے ہیں، آپ اچھا لائر کرتے ہیں، ڈیفنس لے کے آتے ہیں، آپ اپنی جو پریزنس ہے یا آپ کی نان پریزنس جو ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں، اور اس کے بعد ایک فیصلہ آتا ہے، اور اگر فیصلہ آپ کے خلاف آئے تو آپ اس کو کورٹ آف لا کے اندر اپیل کر دیتے ہیں، جس طرح اس کے اندر ہے کہ 15 دن کا آپ کا ٹائم ہے، 15 دن کے اندر آپ نے اپیل کرنی ہے، 25 جو سیکشن 25 اور 30 دن کے اندر ہائی کورٹ نے فیصلہ کرنا ہے۔ اب یہ ہے کہ اگر آپ ساری اس ایکسرسائز کے اندر جو ہے نیریٹو جو ہے وہ ڈومینیٹ آپ کا کرتا ہے پولیٹیکل نیریٹو جو ہے آپ کے لیگل نیریٹو کے اوپر، اور اس کے اوپر آپ یہ کہیں کہ آپ کا جو پولیٹیکل نیریٹو ہے وہ آپ کو لیگل نیریٹو کے اندر سکسیڈ کرے، تو یہ ناممکن ہے۔ دوسرا جو ایک بڑا بات کی جاتی ہے 26 کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کے اندر جو ہے کہ جی شاید جج، ایک تو یہ ہے کہ عارفہ یہ جتنے بھی ہائی کورٹ کے ججز یا اینٹی ٹیررزم کورٹ کے ججز ہیں یہ 26ویں آئینی ترمیم سے پہلے ہی لگے تھے، کچھ پی ٹی آئی کے دور کے اندر لگے ہیں، کچھ پرانے لگے ہوئے ہیں، کچھ افتخار چودھری نے لگائے تھے، کچھ جو ہیں بعد کے اندر لگے ہیں۔ بٹ بنیادی چیز یہ ہے کہ کیا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد پی ٹی آئی کو ان ہائی کورٹ سے ریلیف ملا ہے یا نہیں ملا، یا ان اینٹی ٹیررزم کورٹ سے۔ پشاور کے اندر بہت سارے لوگ ایکوٹ ہو گئے، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ سائفر آیا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایکوٹ کیا، اس کے بعد توشہ خانہ آیا، اس کے اندر ایکوٹ کیا، پھر سپریم کورٹ نے جو سزائیں آئیں ان کو جو ہے بیلز اس کے اندر دی، اس کے بعد ابھی بھی دستی کا دیکھ لیں کہ اس کو ہائی کورٹ نے سسپینڈ کیا جس طرح عابد چترالی نے کیا۔ تو میں ون لائن یہ کہتا ہوں کہ جہاں آپ کی لیگل اسٹریٹجی ایک ہونی چاہیے آپ اس طرف جائیں ڈینائل موڈ کے اندر، یا جو ایک اس ملک کے اندر 9 مئی یا سرٹن آپ نے پولیٹیکل یا لیگل ڈیسیجنز کیے ہیں، جتنی دیر تک اس کے اندر وائز یا چیزیں ٹھیک نہیں آئیں گی یہ پرابلم بڑھتی جائے گی، اور الٹیمیٹلی میرا خیال ہے ڈسکوالیفیکیشن تک آ گئی ہے۔ بالکل صحیح۔ جعفری صاحب آپ نے سر حافظ صاحب کی بات سنی، جو مجھے سمجھ آئی وہ یہی تھی، انہوں نے کہا کہ ایک طرف تو آف کورس یہ قانونی مسائل ہیں ہی صحیح، پر کچھ پولیٹیکل فیصلے بھی یا ہے پاکستان تحریک انصاف کی جن کی اب وہ قیمت ادا کر رہے ہیں۔ جی لیکن وہ قیمت دہشت گرد قرار دینے کے تھرو نہیں ادا کرنی چاہیے نا، وہ قیمت جو ہے اس کے ادا کرنے کے دیگر طریقے ہیں۔ میں حافظ صاحب کی ایک بات سے شروع کرنا چاہوں گا، انہوں نے کہا کہ یہ سارے ججز 26ویں ترمیم سے پہلے لگائے ہوئے ہیں، حالانکہ یہ بات درست ہے، اور یہ جو ججز لگائے گئے ہیں اس میں ایک دلچسپ موڑ آیا تھا کہ جب ملک شہزاد صاحب لاہور کے چیف جسٹس بنے تھے، اور حالانکہ ان کا کوئی بہت زیادہ اسٹرانگ ٹریک ریکارڈ پریسیڈنٹ کریشن میں نہیں تھا، لیکن انہوں نے چیف جسٹس بننے کے بعد انتظامی طور پہ ایک بہت مضبوط چیف جسٹس ثابت ہوتے ہوئے انہوں نے انڈیپینڈنٹ ججز لگائے تھے ان تمام عدالتوں میں۔ تو اس زمانے میں یہ حکومت تھی جو بھاگتی تھی ان ٹیررزم کیسز کو چلانے سے۔ اب جج صاحبان نے یہ سمجھا تھا کہ اس وقت لاہور میں انتظامی طور پہ ایک طاقتور جج کی ضرورت ہے، کیونکہ وہاں پہ ان تمام پوسٹنگز کے اندر پریشرز ہیں، کون سا کورٹ کے اندر کہاں لگنا ہے، یہ ایک
लंबी बहस है कि असल में स्पेशल कोर्ट्स में लगाने के लिए एग्जीक्यूटिव आपको एक रिकमेंडेशन देते हैं और फिर चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो उस रिकमेंडेशन में से पिक करते हैं, अप्रूव करते हैं, डिसअप्रूव करते हैं, ताकि लास्ट से चीफ के पास रहे। और शहजाद साहब ने जो लोग पिक किए थे वो हुकूमत को शायद पसंद नहीं थे। उसके बाद जब वो तब्दील हो गए और उनके बाद एक नई चीफ जस्टिस साहिबा आई, तो फिर असर नौ ये सारे एटीसी के जजेस लगे हैं। तो ये एटीसी के जजेस जो हैं ये इनकी जो हल्फ है वो तो 26वीं तरमीम से पहले के हैं, लेकिन ये एग्जीक्यूटिव इन्फ्लुएंस के बाद इन सीटों पे मुकर्रर हुए हैं, जिन सीटों पे बैठ के उन्होंने फिर ये ट्रायल्स चलाए हैं, रात रात तक चलाए हैं। जिस तरह चलाए हैं आपने देखा है, पुलिस की शहादतें ली हैं कि मैं उस टेबल के नीचे बैठा था, हालांकि वो पुलिस वाला जो है वो उस दिन काम पे ही नहीं था। जी नाजरीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटी सी ब्रेक।